बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता हफ्ते नई दिल्ली के अंदर दुनिया के 20 ममालिक के वज़राए दिफा का एक इजलास होता है। भारत की वो सफारती एक एक्टिविटी है, कामयाबी है, और भारत जो है अगर उसको सेलिब्रेट करता है तो उसका सेलिब्रेट करना बनता है। लेकिन उस सेलिब्रेशन को लेके पाकिस्तान के यूथिया मजहूलल कौमल जाहिलिया लिल अक़ल लिल महदूद लिमिटेड एडिशन की जो गंदी नस्ल है, वो अगर इसको दौड़ पड़ती है तो ये बात समझ नहीं आती। इसकी दो वजूहात हो सकती। एक तो ये कि ये यूथड़ जो हैं इनके दिलों के ऊपर कुफल पड़ चुके हों, तुम बुकमुन उमयुन फहुमला यरजून, और ये खुद को तबाह बर्बाद करने की उस शहरा के ऊपर गामजन हो चुके हों कि जिसका नतीजा जहन्नुम के अलावा कुछ नहीं निकलता। एक तो ये हो सकता है, और दूसरा ये भी तो हो सकता है कि इन आईडीज के पीछे पाकिस्तान का कोई बच्चा या बेटा या बेटी ना हो। इन आईडीज के पीछे बुनियादी तौर पे राग के पेड एजेंट हों, और वो एजेंट जो हैं वो यूथड़ बन के अपना प्रोपेगेंडा जो है वो कर रहे हो, ठीक है, और अपनी जो बकवासियात कर रहे हो। लेकिन मैं अर्ज करूं, मुझे भारतीयों के प्रोपेगेंडे को ऑब्जर्व करने का कम से कम 30 साल तजर्बा है, और इस तरह की जुबान जो इन यूथड़ आईडीज में इस्तेमाल होती है, ये मैंने भारतीयों को भी आज तक इस्तेमाल करते नहीं देखा, रॉ को भी इस्तेमाल करते नहीं देखा। मैंने अल्लाह को जानते नहीं है, तो अगर चीज़ों को दुरुस्त बयान नहीं करेंगे तो फिर उनका तजिया दुरुस्त नहीं हो सके। तो ऐसी सूरत के अंदर ये एहसास होता है कि एक ऐसी गंदी नस्ल पैदा कर दी गई है जिनके लिए वतन मुहिब्बुल वतनी ये कोई मानी ही नहीं रखती। देखिए, पाकिस्तान ने पिछले हफ्ते में दुनिया का दिफाई हवाले से सबसे बड़ा इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज भी किया है और उसको होस्ट भी किया है। दुनिया की 60 बहरी अफवाज जो है वो या उनके नुमाइंदे या उनके सरबराह पाकिस्तान तशरीफ लाए हैं, जिनके अंदर 3 वीटो पावर्स ममालिक की बहरिया भी शामिल है, और जिनके अंदर अमेरिका जो दुनिया की सबसे बड़ी बहरिया रखता है, ठीक है, अगर हम उसकी कैपेसिटी के हवाले से बात करें, वो उसका भी एक हैवी डेलीगेशन आया है। और दूसरा मुल्क जिसके पास दुनिया के सबसे ज्यादा जहाज है, मतलब अगरचे उसकी डिस्ट्रॉइंग कैपेसिटी उतनी नहीं है, उतने उसके पास एंटरप्राइजेस यानी कि तैयारा बरदार बहरी जहाज नहीं है, लेकिन उसके पास लड़ाका जहाज़ों की तादाद, बहरी जहाज़ों की तादाद वो अमेरिका से ज़्यादा हो चुकी हुई है। और उसका नाम अपना भाई चीन का है ना, हिमो चाओ अपना, ठीक है, चाइना। तो चाइना की बहरी अफवाज के सरबराह का पाकिस्तान में इस काम के लिए मौजूद होना नंबर 2। और दुनिया की एक इस वक्त लड़ाका कुव्वत जो कम से कम 3-4 जगहों के ऊपर लड़ रही है यूक्रेन समेत, उसका नाम है रूस बहादुर। तो रूस बहादुर की भी यानी रूस, चीन और अमेरिका तीनों की बहरी अफवाज के सरबराहान या इलाकाई कमांडर या उनके नुमाइंदा डेलीगेशन जहाज़ों समेत पाकिस्तान के ऊपर या पाकिस्तान के समंदरों में या पाकिस्तान के सालों में मौजूद है। और ये बहुत बड़ा इवेंट है, मैं दोबारा कह रहा हूँ। मशरकी पाकिस्तान साबका हमारा और बांग्लादेश की बहरी अफवाज के सरबराह भी बजाते खुद चल के आए, और भी बहुत सारे ममालिक की बहरी अफवाज के सरबराह चल के आए। इससे इन अमन एक्सरसाइजेज की अहमियत का अंदाजा हो जाता या हो जाना चाहिए। और इसके अलावा 11 ममालिक के 13 बहरी जहाज, नटशल में बात कर रहा हूँ, वो पाकिस्तान के साहिलों के ऊपर मौजूद हैं, एक्सरसाइज करते हुए पाए जा रहे हैं। और नेवी का तो आपको पता है ना, ये 4 जोहती फोर्स होती है, यानी इसके जो मेरीन होते हैं
جو مختلف جگہوں پہ ساحلوں پہ اتر کے آپریشن کرتے ہیں، کمانڈو کہہ لیں ان کے، وہ خشکی کے اوپر بھی آپریٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ان کی جو مانیٹرنگ کے جہاز بہاز ہوتے ہیں، جو میزائل بھی کیری کرتے ہیں دشمن کے بحری جہازوں پہ مارنے کے لیے، تو ایئر فورس میں ہوا میں بھی ان کی موجودگی ہوتی ہے۔ یہ میں نے کہا نا چارج ہوتی۔ پھر سمندر کے پانی کے اوپر ان کے جہاز، لڑاکا جہاز، ڈسٹرائر جن کو ہم کہتے ہیں، تباہ کن جہاز جن کو ہم کہتے ہیں، وہ تیرتے پھر رہے ہوتے ہیں اور اپنی سرحدوں کا پہرا دے رہے ہوتے ہیں اور دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی اپنی جگہ کے اوپر۔ اور پھر آب زیر آب جو ان کی آب دوزیں ہوتی ہیں، وہ پانی کے اندر بھی گھومتی پھر رہی ہوتی ہیں، سیر کرتی پھر رہی ہوتی ہیں، تاکہ دشمن کی کوئی ادھر کچھ آب دوز آئے تو اس کو ذرا مزہ چکھا کے واپس بھیجا جائے۔ تو یہ چار جو ہوتی ایئر فورس ہے، موسٹ جامع کمپریہنسو فورس، فائٹنگ فورس اس وقت کے ڈیفنس میکانزم کے اندر اگر کوئی موجود ہے، بحریہ ہوتی ہے، کسی بھی ملک کی بحریہ۔ تو ہماری اس بحری فورس نے، جس کو اب جا کے جب سے قیام پاکستان ہوا ہے تب سے جا کے اب 2021-22 کے اندر نئے جہاز ملے نے، بلکہ میرے خیال 16-17 میں بھی مل گئے تھے، 16-17 میں ملے تھے۔ تو اب جا کے اتنے سالوں کے بعد ہمیں 50-60 سالوں کے بعد نئے جہاز ملے، ورنہ ہمارا تو پرانے جہازوں پہ گزارا تھا نا۔ فاکلینڈ جنگ کے ریٹائر ہوئے ہوئے جہاز جو تھے، وہ ہم 92 میں خرید کے وہ چلائی جا رہے تھے، میرا مطلب ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمیں جا کے اللہ تعالیٰ بھلا کرے رومانیہ کا، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ بھلا کرے ترکی بہادر کا اور چین بہادر کا ٹائپ 55 ہے جی، ہم نے ڈسٹرائر جو ہے ان سے لے کے اپنی مرضی کے مطابق بنوائے ہیں۔ وہ گاؤں دیہات کے اندر سائی کے اوپر جوتی نہیں بنواتے، ناپ دے کے ہیں، ہاں بڑا وہ سٹائل ہوتا ہے ہمارا، ہے نا۔ تو وہ ہم نے سائی کے اوپر جہاز بنوائے ہیں جی وہاں سے، ٹھیک ہے۔ کسی سے جہاز بنوایا، کسی کے سے توپیں فٹ کروائیں، کسی سے دوسرے سسٹم فٹ کرائے۔ تو یہ ان نظاموں کا وہ اب ہماری نیوی جو ہے، اس نے آنکھیں کھول کے اس علاقے کے اندر دیکھا ہے، تو پتہ چلا کہ کافی زیادہ کام کرنے کا انڈینز کو ہم نے کافی زیادہ پچھلے کچھ 4-5 سال کے اندر جا کے تو سب کو پڑھایا ہے کہ نہیں بیٹا ایسے نہیں، ایسے چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ان کی نیوی کا کیا حال ہے کہ ایٹمی آبدوز روس سے بن کے آتی ہے، ٹھیک ہے، دبونے لگتے ہیں، ٹکر بند کرنا ہی پوچھ جاتے ہیں کہ یار اندازہ کرے اتنے پروفیشنلی سکلڈ لوگ جو ہیں وہ انڈین نیوی میں پائے جاتے ہیں۔ میرے خیال پاکستان نیوی کی اس سے زیادہ خوش قسمتی کوئی نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، کہ اس کو انڈین نیوی کا سامنا ہے۔ رج کے نلائق وہ ان کی ایٹمی آبدوز جو ہوتی ہے، وہ کھلوتی پٹاخہ مار جاتی ہے، آدھی تک بحال ہو کے واپس نہیں آئی، ٹھیک ہے نا۔ تو ان کا مقابلہ، ان سے مقابلہ ہے، اس لیے 50 سال 60 سال پرانے بحری جہاز بھی چلتے رہے، اب وہ آیا۔ تو دیکھیے ان ایکسرسائزز کے اندر لازمی نہیں کہ تمام دوست ممالک آ رہے، جو دشمن ہو نا اس کو بھی بلایا جاتا ہے کہ ادھر آ کے ویک ساڑھے کول کی کوشش۔ بھارت نہیں آیا میرا خیال ان ایکسرسائز کے اندر، لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ پتہ نہیں کر رہا ہوگا، وہ جاسوسی نہیں لے رہا ہوگا کہ ان کو کرے ٹھیک ہے۔ وہ ہم نے ان کو دکھانے ہیں، پتر ایک چانڈ ادھروں پائے گی، ایک ادھروں پائے گی، پھر چائے بھی پلاواں گے ہم آج، میرا مطلب ہے، اور کوئی ہفتے 10 دن کے بعد ہم نے چائے پلانے کی سالگرہ میں نانی ہے، ٹھیک ہے نا، آؤ۔ تو خیر رمضان سے پہلے ہی منائیں گے انشاءاللہ، یکم رمضان سے پہلے ہی، 26 کو رمضان ہونا ہے، 26 کو میرا خیال ہے یہ سالگرہ ہے، اور 28 کو رمضان شروع ہو رہا ہے، تو اس سے پہلے ہم اپنا ویلاگ کریں گے۔ سال کے سال ہم اس موضوع پہ کیا کرتے ہیں۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ مسلم ورلڈ کا نہیں، دنیا کا سب سے بڑا ایونٹ ہے بحری افواج کی ایکسرسائزز کے حوالے سے، جو پاکستان اور پاکستان کے ساحلوں کے اوپر منعقد ہو رہا ہے۔ میں آپ کو اسی چھوٹی سی مزید بات عرض کرتا چلوں کہ یہ سعودی عرب کا جو جو آیا ہے ہمارے ہاں حصہ لینے کے لیے، ان کا جب ہوائی جہاز آئے ہیں تو کراچی والے پریشان ہو گئے۔ ایک دوست نے لاہور کا فون مارا، اس نے کہا کہ یہاں پہ تو تیارے ہو گئے فضا کے اوپر۔ تو میں نے کہا کہ یہ وہ جو امن ایکسرسائزز ہیں، اس میں حصہ لینے کے لیے سعودی عرب کا انٹراج آیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ تھا کہ اتنا بڑا ایونٹ ہے، لیکن کیا آپ نے پاکستان کے مین سٹریم میڈیا کے اوپر کسی چینل پہ اس پہ کوئی ایک ایکسکلوسیو پروگرام دیکھا؟
प्रेस रिलीज नेवी वाले भेज देते हैं, शरीफ लोग हैं वो, और ये आगे से चलाएं या ना चलाएं, खब 9 बजे के खबरनामे में आखिरी, दूसरी या तीसरी या चौथी खबर रख के चलो जी। इसके साथ हालांकि इसके ऊपर मेरीन इकोनॉमी के ऊपर और पाकिस्तान का मेरीन जीडीपी का क्या एस्टीमेट है, और फिर उसके ऊपर इतने ज़्यादा सेमिनार्स और प्रोग्राम किए और करवाए जा सकते थे कि आगाही होती बच्चों को या अगली नस्ल को कि हमारा पोटेंशियल क्या है और हम किस पे बैठे हुए हैं। मुझे एक साहब मिले, नेवी के थे, वो बता रहे थे कि जितना हमारा इस वक्त मौजूदा जीडीपी है, जो तकरीबन $450 है, उससे थोड़े 2-3 अरब डॉलर ज़्यादा ही होगा, $450 है हमारा जीडीपी। अगर हम मेरीन के अपने रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हैं तो हमारा ये जीडीपी 3 गुना, 2.5 से 3 गुना बढ़ सकता है, बगैर कोई मेजर इन्वेस्टमेंट किए। ठीक है? तो आप इससे अंदाज़ा फरमाइए कि कितनी इम्पोर्टेंस की हामिल थी। इसके साइड बाय साइड डेफिनेटली जो पार्टिसिपेंट आए हैं दूसरे ममालिक से, उनके साथ सेमिनार्स चल रहे होंगे। क्या ही अच्छी बात होती कि पाकिस्तान का मेनस्ट्रीम मीडिया भी, जो टेलीविज़न चैनल्स हैं, जो रेडियो हैं, वो इसके ऊपर ख़ुसूसी प्रोग्राम नशर करते। भई मैं कम से कम 2-3 टीवी चैनल्स पे बैठता हूँ, ठीक है? मैंने अभी तक इस पे एक्सक्लूसिव प्रोग्राम नहीं देखा। हाँ, चलते-चलते एक 5 मिनट का सेगमेंट कर दिया जी, अमन एक्सरसाइज़ हो रही है जी, उसमें 4 मुमालिक आए हुए हैं जी, हैं 11 मुल्कों के 13 जहाज़ आए हुए हैं जी, चलो बात ख़त्म। इसको डिस्कस होना चाहिए था। ये बहुत बड़ी मईशत है, नहीं हुआ, ठीक है? क्यों नहीं हुआ? क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया को बानी पीटीआई ने खत लिख दिया, बानी पीटीआई ने खत नहीं लिखा। बानी पीटीआई मिल पड़े, लेकिन उनको बुशरा बीबी से, लेकिन उनको अकेले में नहीं मिलना गया। ये तो हकूक का गज़ब हो गया, ये तो बुनियादी हकूक की वायलेशन होगी। बानी पीटीआई ने ये कर दिया, बानी पीटीआई ने पाद मार दिया, बानी पीटीआई ने वो कर दिया। यानी वो ज़हनी तौर पे माज़ूर जो लोग हैं, वो बानी पीटीआई से बाहर नहीं निकल पा रहे। फैज़ हमीद साहब का अल्लाह बेड़ा गर्क करे, कि उनको तबाह बर्बाद करे, उनकी नस्लें गर्क कर दे, कि उसने एक पूरी नस्ल जो थी वो हम जैसों को बाहर धकेल के मीडिया में एक ऐसी गंदी नस्ल की पैदा कर दी, जिनके अंदर दुनिया के अंदर अगर वर्ल्ड वॉर 3 भी लग जाए, तो उनके लिए बानी पीटीआई इस 9 बजे का खबरनामा शुरू होगा। क्योंकि बनाई त दिमाग के ऊपर सोचने समझने की सलाहियत ही खत्म कर दी गई हुई है। ਉਹ ਸਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਹਨੋं के ऊपर खोद चढ़ाए गए थे ਅਸੀਂ ਥੋੜੇ से तौर पे, ठीक है, लेकिन नहीं, सर जी कहते हैं ਅਸੀਂ शरीफ हो गए, ਅਸੀਂ मुदाखलत नहीं करनी, ठीक है ना, ਤੇ ਭੁਗਤੋ फिर। वर्ल्ड इवेंट था, दुनिया के हर मीडिया आउटलेट ने उसकी खबर दी है, नहीं दी तो पाकिस्तान में चलने वाले 45 न्यूज़ चैनल ने उसके ऊपर कोई पैकेज नशर नहीं। वो बेचारे रेगुलरली फुटेज भिजवाते रहे, वो बेचारे रेगुलरली उसके ऊपर अपडेट देते रहे हैं, प्रेस रिलीज़ें जारी करते रहे हैं, नेवी के जो महकमा तल्लुकात आमा के लोग हैं, लेकिन देख लें उसकी कवरेज क्या हुई है। ये एक रोना था जो मैंने रोया है, अल्लाह करे मुतल्लका लोगों तक पहुँचे। तब तक के लिए इतना ही, अगले वीराग के अंदर फिर हाज़िरी होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ ख़ल्क़ खुदा में तक़सीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।